बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ए लेवल के लिए ख्वाजा हैदर अली आतिश की गज़लियात की तशरीह पेश की जा रही है। पिछली वीडियो में गज़ल नंबर 3 के 2 इशार रह गए थे, 12 तक पेश किए गए थे, 13 और 14 रह गया था। वो कुछ वीडियो में मसला हो गया था, इसलिए अब इसमें पेश किए जा रहे हैं। कहते हैं, तेरी किल के कुदरत के कुर्बान आँखें दिखाए हैं खुशरो जवां कैसे कैसे। मतलब तेरी जो लिखने की सलाहियत है, जो पैदा करने की सलाहियत है, ए अल्लाह ताला उसने क्या क्या दुनिया में खूबसूरतियाँ पैदा की हैं। कहते हैं, अल्लाह ताला तेरी कुदरत की हिकमत के कुर्बान जाएं कि अल्लाह तूने इस दुनिया में क्या क्या रंग दिखाए हैं और कितने खूबसूरत खुशरो लोग पैदा किए हैं कि हम तेरी जो कुदरत है, जो तेरी यकताई है, उसके हम कायल होकर रह गए हैं। यानी हाँ, इंसान उस हद को नहीं पहुंच सकता जो अल्लाह ताला की यकताई में है, और वही हर चीज़ पर कादिर है। और ये इसी बात के वो कायल इसमें नज़र आते हैं कि तूने क्या क्या खूबसूरतियाँ पैदा की हैं। इसी बात पे हम कुर्बान चले जाएं, बस यही काफ़ी। अगला शेर, करे जिस कदर शुक्र नेमत वो कम है, मज़े लूटती है ज़ुबान कैसे कैसे। अब मज़े लूटती है ज़ुबान कैसे कैसे कि ज़ुबान जो है वो किस कदर मज़े की चीज़ें खाती है। अब इसमें जो शेर है, इसका मतलब शायर वो कुरान पाक की वो जो आयत है जिसका तर्जुमा है कि तुम अपने परवरदिगार की कौन कौन सी नेमतों का शुक्र अदा करोगे, की तफसीर बयान करते हुए कि फरमाते हैं कि हम अल्लाह की नेमतों का शुक्र अदा नहीं कर सकते, और पाक परवरदिगार ने इस ज़मीन पर हमारे लिए फल फूल जानवर परिंदे हलाल पैदा किए हैं। इस तरह से खूबसूरतियाँ बनाई हैं कि जिनको हम खाते हैं, हलाल करते हैं, खाते हैं, और अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना हमारे बस का नहीं है। जितना करना चाहिए और उसकी नेमतों का शुक्र अदा करते हुए नहीं थकते। ये उस आयत के तर्जुमे में उन्होंने ये शेर बयान किया है कि अल्लाह ताला की कुदरतें इतनी इस दुनिया में हैं कि हमारी ज़ुबान खाते खाते उसके मज़े लेते लेते थक जाती है। अल्लाह ताला का शुक्र हम जितना अदा करें उतना कम है। बस ये 2 इशार रहते थे जिनकी तशरीह मैंने पेश की। और अब हसरत मोहानी जो कि ए लेवल के आखिरी शायर यानी 5वें शायर हैं, उनका नोट पेश खिदमत है, जिसको आप ज़रा ध्यान से सुनेंगे, क्योंकि ये इसमें आपने अपना दूसरा नोट जो है ना, सवाल उसको मोल्ड करके बनाना होता है। इनके बारे में हम सबसे पहले इब्तदाई हालात बताते होते हैं जो भी शायर होता है उसके बारे में। अब इनका यही है कि इन्होंने अलीगढ़ से BA तक तालीम हासिल की और दौरान तालीम ही शेर व शायरी से ज़ौक़ था, और उन्होंने अपनी तालीम के दौरान ही उर्दू मुअल्ला के नाम से एक रिसाला जारी किया, और इसी से ही उनका शौक़ और ज़ौक़ बढ़ा। और हसरत तालिब इल्मी के ज़माने से ही शेर व शायरी के शौकीन थे, और उन्होंने बहुत से जो शायर थे उनका मुतालिया करना शुरू कर दिया, और उनका जो मिजाज था वो सिन्फ़ का इंतखाब किया। इसकी वजह ये थी कि गज़ल उनकी उस्ताद तबा से पूरी मुवाफ़क़त रखती थी। उनकी तबीयत में बेताबी, बेसाख्तगी, नुक्ता अफ़रीनी और हुस्न व इश्क की मुख्तलिफ़ कैफ़ियत से दिलचस्पी थी, जिसके इजहार के लिए गज़ल के सिवा और कोई सांचा मौजू नहीं हो सकता था। हसरत के दौर में एक तरफ तो ज़वाल मादा जो शायरी थी उसकी रवायत थी, वो ज़वाल आ रहा था पूरे मुल्क में, और दूसरी तरफ सर सैयद अहमद ख़ान की इस्लाही तहरीक के आफाकी असरात ज़िंदगी के हर शोबे में अपना असर दिखा रहे थे। इन हालात में उन्होंने एक ज़हीन शायर की तरह क्लासिकियत का दामन थामा, और यूँ तो हसरत ने हर दौर के शायर का मुतालिया किया, लेकिन मीर, मोमिन, जुर्रत, नसीम ख़ास तौर पर उनके सामने रहे। हसरत ने इनका तनकीदी मुतालिया किया और उन्हीं के बाज़ गहरे असरात भी कबूल किए। वो इस बात का इतराफ़ करने में झिझक महसूस नहीं करते कि उन्होंने किस किस उस्ताद से फैज़ हासिल किया। खुद कहते हैं कि गालिब व मसूफ़ी व मीर व नसीम व मोमिन, तब्बाए हसरत ने उठाया है हर उस्ताद से फैज़। हसरत ने इंशा और जुरत और रंगीन के रंग में भी इशार कहे, लेकिन हकीकत है कि मीर और मोमिन से बहुत ज़्यादा वो मुतासिर हुए। चुनाचे हसरत की शायरी में उनके तमाम उर्दू शुरा के अंदाज़ का हसीन इम्तदाद पाया जाता है। ये आप याद रखें कि बहुत से शुरा का उन्होंने मुतालिया किया, उनका तज्जिया किया, तो उसी रंग में ही शेर भी कहने शुरू कर दिए। चुनाचे हसरत मीर की सादगी
اور سوز و گداز کے دل داجاں ہیں، انہیں میر کا شیوہ گفتار قبول کرتے ہیں اور ان کا انداز اپناتے ہوئے کہتے ہیں، عشق میں جان سے گزر جائیں، اب یہی جی میں ہے کہ مر جائیں، شب ہی شب ہے، دن نہ ہی دن ہے، جو تیری یاد میں گزر جائیں۔ اور حسرت نے مومن کی رنگینی اور ان کی جو رندی اور مستی تھی، ان میں بھی انہوں نے بہت سے شعر کہے، مگر کلام میں کہیں پیچیدگی پیدا نہیں ہونے دی۔ وہ غالب کی طرح کسی کا دامن حریفانہ کھینچنے کی جرت نہیں کرتے تھے، بلکہ تہذیب کے دائرے میں رسم عاشقی کے قائل تھے۔ کہتے ہیں کہ دیکھنا بھی تو اتنی دور سے دیکھا کرنا، شیوہ عشق نہیں حسن کو رسوا کرنا۔ حسرت کا یہ کہنا کہ انہوں نے ہر استاد سے فیض اٹھایا ہے، اس بات کا دلالت کرتا ہے کہ انہوں نے اردو شاعری کی روایات کا اچھی طرح مطالعہ کیا ہے اور ان تمام رموز سے ان کی آگاہی ہے۔ اس لیے غزل کے مضامین کے متعلق حسرت کی کلاسیکی رنگ میں ڈوبی ہوئی ہونے کے باوجود عصر حاضر کی غزل معلوم ہوتی ہے۔ ان کی غزل میں دہلی کا وقار، لکھنؤ کا نکھار اور رامپور اسکول کی شوخی بے باکی سب کچھ گھل مل گئے ہیں، اور ان کا کلام میں زبان لکھنؤ میں رنگ دہلی کا نمونہ موجود ہے۔ حسرت کی شاعری کی جو جان ہے، احساس کی شدت، تجربہ کی گہرائی، جس نے انہیں خیالی دنیا میں جانے سے روک دیا۔ اردو شاعری میں کچھ تو فارسی کے اثرات اور کچھ مخصوص حالات کی وجہ سے حسن کا تصور بڑی حد تک خیالی نظر آتا ہے۔ اردو شعراء عام طور پر خیال ہی خیال میں عشق کرنے میں مصروف رہتے ہیں۔ حسرت نے حسن کا حقیقی تصور پیش کیا، جس کی خصوصیت انسانی ہے، وہ انسانی حسن کے شیدائی ہیں، اور وہ اس انسانی حسن کے حسن لطیف کی ذات سے اپنے شباب پر دیکھتے ہیں۔ انہوں نے اردو شاعری کو گوشت و پوست کا محبوب دیا، جو درمیانہ طبقہ سے تعلق رکھتا تھا، یعنی وہ بالائے بام نظر آنے والا سبز پوش نہ ارباب نشاط میں تعلق رکھنے والا ہرجائی، بلکہ باہ یا محبوبہ بنت یا اس سے ملاقات کی بہت سی جو مواقع تھے وہ ان کے سامنے نظر آتے ہیں۔ جیسے وہ کہتے ہیں نا، ان کا یہ انہی کا غزل کا شعر ہے، چپکے چپکے رات دن آنسو بہانا یاد ہے، ہم کو اب تک عاشقی کا وہ زمانہ یاد ہے، دوپہر کی دھوپ میں میرے بلانے کے لیے وہ تیرا کوٹھے پہ ننگے پاؤں آنا یاد ہے۔ حسرت کے کلام میں یاس و ناامیدی کا عنصر بھی بہت کم ہے، جذبات میں شگفتگی، رعنائی، جذباتیت ہے، وہ رونے دھونے کے قائل نہیں ہیں، وہ توڑ کر عہد کرم ناشنا ہو جائیے، بندہ پرور جائیے، اچھا خفا ہو جائیے، وہ پرواہ نہیں کرتے کسی کے ناراض ہونے کی۔ حسرت کے کلام میں مومن کی جدت اور مصوفی کی سلاست، میر کا سوز و گداز کی شوخی پائی جاتی ہے، اس لیے ان کے شعر سنتے ہی دل میں اثر ہونے لگتا ہے۔ دراصل غزل کے احیاء کا صحرا جو ہے وہ حسرت کے سر ہے۔ درد و آفرینی، لطافت بیان، جدت اصطلاح، صحیح طور پر سچے جذبات کے طور پر جوش و خروش، شوخی، شگفتگی، واردات قلب کی تصویر کشی، چاشنی، سیاست، مذہب کی ترجمانی، آزادی و حریت کی تڑپ حسرت کے کلام میں نمایاں خصوصیت ہے۔ وہ بجا طور پر دنیائے ادب میں اہم حیثیت رکھتے ہیں، مقام رکھتے ہیں۔ جب تک اردو زبان کا وجود رہے گا، حسرت کا نام اردو میں نمایاں، ان کا کلام اہل ذوق کے لیے صرف سامان نشاط ہی نہ فراہم کرتا رہے گا، بلکہ ذوق، تربیت، برداشت پر بھی وہ معاون ہوگا۔ کہتے ہیں، اللہ رے جسم یار کو خوبی کے خود بخود، رنگینیوں میں ڈوب گیا پیرہن تمام۔ یہ میں نے حسرت کے کچھ نوٹ آپ کے سامنے پیش کیا۔ اس کو آپ نے اپنی سوال جو آتا ہے غزل کے مطابق آتا ہے، اس میں آپ کو یہ دیکھنا ہے کہ انہوں نے میر، مومن، غالب، نسیم، ہر قسم کے جو شاعر ان سے پہلے ہو گزرے تھے، ان کے تمام کلام سے اثر قبول کر کے شاعری شروع کی اور ان سب کے رنگ سے فائدہ اٹھایا اور ان کے کلام میں موجود ہے۔ اس لیے یہ آپ نے اس کو دیکھنا ہے اور جس طرح کا سوال آئے اس کے مطابق اس کو مولڈ کرنا ہے، اور اچھی طرح سے اس کا جو سوال ہوتا ہے اس کا ہی جواب ہوتا ہے۔ چنانچہ آپ کو جو بتایا جاتا ہے وہ
اور آپ نے اس کو اچھی طرح سے شیئر کرنا ہے، لنک کرنا ہے اور سبسکرائب کرنا ہے۔ شکریہ۔